एक उनकी वालदा, एक सिस्टर, एक भाई, एक भाभी। बहन के थे 4 बच्चे, भाभी के थे 2 बच्चे। कुंडी नहीं लगी हुई। अली भाई दरवाजा किसी तरह तोड़ो, बच्चे हमारे बचाओ, मेरी अम्मी को बचाओ। 10 लोगों की अनफॉर्चुनेटली इस सैड इंसिडेंट में हलाकत हुई है, और इस हलाकत की जो सबसे बड़ी वजह है, आपका चैनल बहुत ज्यादा देखा जाता है पंजाब के अंदर, कि आग की सूरत में जो डेथ होती है वो टाइम नहीं देती है आपको। अफसोसनाक वाकया है, बहुत अफसोसनाक वाकया है 10 लोगों को जाना और किसी का भी रिस्पॉन्ड ना करना। जी बिल्कुल, हमजा साहब ने बिल्कुल कहा कि इसकी मुकम्मल इंक्वायरी की जाएगी और जो जिम्मेदारान है, जिनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी थी कि वो फौरी आते और इसका ऑपरेशन करते, चाहे जैसे तैसे करते। और मैं समझती हूँ अगर इसका कोई कसूरवार है तो उसको कड़ी से कड़ी सजा मिलनी चाहिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं PNN न्यूज़ और मैं हूँ बिलाल जफर। नाज़रीन, मैं इस वक्त मोहल्ला समिया में मौजूद हूँ और यहाँ पे रात 2 बजे जो है आग लगी है, घर में आतिशज़दगी हुई, जिसके बायस 10 लोग लुकमाए अजल बने और झुलस गए। मौके पे उनको इत्तला मिली कि उन्होंने 1122 रेस्क्यू को कॉल की, लेकिन रेस्क्यू के एहलकार जो हैं वो मौके पे ना पहुंच सके। और उसके बाद यहाँ पे जो मंजर था वो इलाके वालों ने सारा कुछ देखा कि यहाँ बड़ा खतरनाक माहौल बना रहा। बीच में से एक बच्चे ने अपनी जान भी बचाई यहाँ से निकल के। और यहाँ कुछ लोग मौजूद हैं, शाहिद मौजूद हैं, उनसे आपकी बात करते हैं कि वो इस हवाले से क्या कहते हैं। और आपको ये भी बताते चलें कि यहाँ रेस्क्यू की टीमें और पुलिस के लोग मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। अच्छा जी, आपने ये सारा वकूआ अपनी आंखों से देखा? हाँ जी, मैंने अपनी आंखों से देखा। क्या वाकया हुआ, कितने बजे हुआ? ये 2:05 पे ये वाकया हुआ था, जब हमें इन लोगों ने शोर किया है कि इनके बिल्कुल सामने हमारा घर है। इन्होंने मेरी विंडो पे बातें लगा रहे थे, अली भाई हमारे घर आग लगी, हमें बचाओ। आपका अली भाई सामने वाला घर? मेरा घर ये सामने वाला है। तो मैंने जब अपनी विंडो से देखा इनकी यहाँ ना फ्रिज को आग, और इनका तो पूरा ये केबल सड़ा हुआ था टोटली, और काफी तेज आग थी। मैंने जब आग देखी, मैं ऊपर से फौरन भागा, मैं नीचे आया हूँ। मैंने ये दरवाजा खोलने की कोशिश की है, तोड़ने की कोशिश की है। इतने में इनका जिसने मुझे वादे लगा रहा था ना, वो नीचे आ चुका हुआ था। हान, उनका नाम है हान। उनको मैंने बोला, मैं कहा हान भाई अंदर से कुंडी खोलो। कहता है अंदर ताला लगा हुआ, कुंडी नहीं लगी हुई। अली भाई दरवाजा किसी तरह तोड़ो, बच्चे हमारे बचाओ, मेरी अम्मी को बचाओ। मैंने यहाँ से नीचे से वो जगह से मैंने इसको तोड़ना शुरू किया है। मतलब अंदर से मैं थोड़ी लाया पेज का, जो मिला कि किसी तरह मैं इसको अंदर थोड़ी भेजूँ। ये ताला तोड़कर फाइट की तरफ निकलेगी, ताले छोटा ही लगा होगा कि तरह मुझे अक्सर इन बाइकों को ये लगाते थे। मैंने जब इन्हें ताला खोला, मैंने बाहर आया, मैंने कहा हाँ बच्चे कौन से फ्लोर में हैं? तो वो कहता है बच्चे ऊपर। मैं कहा वो भाभी के बच्चे कहाँ हैं? कहता नहीं वो भी ऊपर ही हैं, AC वाले कमरे में। मैं यहाँ से 3-4 स्टेप ऊपर गया हूँ, ऊपर वाली पौड़ियों पे गया हूँ। ऊपर शहीद आग थी, धुआं बहुत ज्यादा था, सेक बहुत ज्यादा था, जिसकी वजह से मैं उधर खड़ा नहीं हो पाया। मैं फौरन नीचे आया हूँ। आपके साल मैंने ये डोर खड़काया है। यहाँ से मैं ऊपर वाली छत पे चला गया हूँ। यहाँ से जब मैं ऊपर गया हूँ, इनके ऊपर वाला मैंने दरवाजा खड़काया, खिचखिचा किया, लेकिन वो भी अंदर से लॉक था। इतने में आग बढ़ती ना, एकदम इनके ना फ्रिज का कंप्रेसर फटा है। फ्रिज का कंप्रेसर फट गया? हाँ फट गया। उससे ऊपर उसका ब्लास्ट की आवाज सही आवाज आई है कि हमने समझा कोई छत गिर गई है। बाद में देखा तो इनके ऊपर वाली छत पे ना फौरन ही आग कब बढ़ गई है। वो बढ़ते इनके अंदर वाले कमरे पे भी आग। चलिए, आप जिस वक्त ऊपर पहुंचे हो, आपने इनके घर के अंदर जाके देखा है, तो क्या सिचुएशन थी? कितने लोग थे? क्या सारे जल चुके थे? सब जले हुए थे। और जिंदा? नहीं, जिंदा कोई भी नहीं था। जिंदा नहीं थे जिस वक्त आप पहुंचे? नहीं। रेस्क्यू टीम में यहाँ कितनी देर में? यहाँ के रेस्क्यू की टीम में समझ लो घंटा, पौना घंटा, इतना। 2:05 पे आग लगी है और 1 घंटे तक रेस्क्यू की। हमने उनको कॉल की है यहाँ दिक्कत के क्या नाम लेते 2:20 या 25 मिनट पे। उन्होंने आते भी घंटा पूरा ले लिया, क्योंकि एक तो रोड काफी ये छोटा है, ताड़े वगैरह, उसकी वजह से उनको बड़ी प्रॉब्लम हो रही थी। तो ये कितनी फैमिली कितनी थी, कौन लोग थे? ये टोटल घर में थे 11 अफराद थे। एक बाहर आ गया था, हाँ पीछे 10 थे। उसमें थे एक उनकी वालदा, एक सिस्टर, एक भाई, एक भाभी। बहन के थे 4 बच्चे, भाभी के थे 2 बच्चे। मतलब 6 बच्चे जो हैं बीच में हलाक? हाँ जी, 6 बच्चे थे। एक जो बंदा बच के आया वो किस तरह बाहर निकला? वो नीचे ऑलरेडी आ चुका हुआ था, वो आग बुझा रहा था। वो आता था, हमें शोर डालता था, नीचे आ गया। क्या अभी तक क्या समझ के आया, आग लगी किस तरह? ये नहीं कुछ, क्योंकि जब मैं सो कर उठा था आग ऑलरेडी लगी हुई थी। कोई ऊपर ऐसा कोई काम सोल्यूशन का या कोई ऐसा काम तो नहीं? ऐसा कुछ इनका काम नहीं है। एक भाई एडवोकेट है, इनका वकील है। एक भाई बाहर के मुल्क है, खान पाकिस्तान आया हुआ ऑलरेडी। खान पाकिस्तान। 3 भाई जो है खान के लोग, 3 भाई? 3 भाई हैं और 2 बहनें हैं। जो बाहर वाला वो वापस आ रहा है? वो वापस अभी आ रहा है। फैमिली के 10 लोग जो है लोग? हाँ जी, 10 भाई। उसमें से अब ये समझ लो कि फैमिली में जो से बकाया इनके वालिद साहब हैं, वो 69 से अपनी वालदा के बाद उनकी तबीयत ठीक नहीं थी।
और उसके बाद इनका एक भाई है खान है और एक और बहन है बस। तो आप क्या समझते हैं कि कितनी देर में उन्होंने डेड बॉडीज रेस्क्यू 112 और 222 ने उतार ली? लग गया था उनको काफी, कितने बजे? क्योंकि वो सुबह हो गई हुई थी। सुबह हो गई? हाँ जी सुबह हो गई हुई थी, फजर की दानों तक आग नहीं बुझी हुई थी। हम जिस वक्त आग लगी मोहल्ले में शोर मचा हुआ? हाँ जी शोर काफी ज्यादा था। जब उन्होंने शोर डाला फिर अहले मोहल्ला इकट्ठा होना शुरू हो गए थे सारे, हर कोई अपनी था कि मैं इनकी हेल्प कर सकूं जितना हो सके। हर कोई अपनी तरफ से हेल्प करने की कोशिश कर रहा था। और उसके बाद पुलिस भी यहाँ हाँ जी सब आए हुए थे इधर, वो भी सुबह पहुंचे? उसी टाइम सारे जैसे जैसे लोगों को तलाई मिलती गई वो आते गए हैं। आपके ख्याल में रेस्क्यू 112 टाइम से आ गई? नहीं वो थोड़ा सा लेट आई है। कितना लेट? तो हम लोग घंटा तो उनको कुछ ये नहीं हम कहते वो उनकी गलती है जो खुद लेट आए। कुछ उनको ना ये देखे ना ये तारें कितनी नीचे, गाड़ी अंदर लाने में कितनी प्रॉब्लम है। ये भी तारें टूटी हैं, पीछे भी तारें टूटी हैं, उनकी वजह से उनको थोड़ी सी दिक्कत थी, उसकी वजह से उनको टाइम लगा अंदर आने में। बिल्कुल नाज़रीन, आपने इस एनी शाहिद की गुफ्तगू सुनी। उनका कहना है कि रेस्क्यू 112 एक घंटे के जो है वो बाद यहाँ पहुंची, क्योंकि ये गुंजान आबाद इलाका है, गलियां बहुत पतली हैं और यहाँ पे रेस्क्यू की गाड़ी आना बहुत मुश्किल था। इस वक्त बाबर रियाज अगर आपको दिखाएं कि ये वो घर है नाजरीन, ये एक मरले का घर है जिसको 3 मंजिला बनाया गया और तीनों मंजिलों पे एक एक कमरा है। ऊपर वाले फ्लोर पे जिस वक्त आग भड़की तो लोगों ने शोर मचाया। तो एनी शाहिद अली यहाँ पे जब मौके पे पहुंचे, उनका कहना था कि इनका एक भाई खान जो कि यहाँ पे होता है, एक भाई एडवोकेट है और एक बाहर के मुल्क होता है, वो जो खान जो है वो सीढ़ियों में आके उसने अपनी जान बचाई। इस वक्त ये आप देख सकते हैं आदिल हुसैन जाफरी एडवोकेट हाई कोर्ट, ये इनका ये घर है और ये इनका मेन दरवाजा है जिससे खान ने निकल के अपनी जान बचाई। और उसके बाद जो है रेस्क्यू 112 और पुलिस ने आके ऑपरेशन किया, जिसके बाद लोगों को जो है रेस्क्यू करके उनको जो है उनकी डेड बॉडीज को रिकवर किया और उनको डेड हाउस मुंतकिल कर दिया। और अब तक ये इतलात मिल रही है कि इनका पोस्टमार्टम हो चुका है और अब से कुछ देर बाद मुस्लिम लीग नून के रहनुमा हमजा शहबाज शरीफ और SSP ऑपरेशंस भी यहाँ पे तशरीफ लाएंगे। और यहाँ पे अहले मोहल्ला का बहुत रश है और ये जो वाकया है बड़ा अफसोसनाक वाकया है। और अभी भी जो इस घर की सिचुएशन है, इसके पास खड़े हैं तो सेक निकल रहा है बाहर और अभी ये सारी चीजें सामने आने वाली हैं कि इस आग की वजह क्या बनी, आग किस तरह लगी, कोई शॉर्ट सर्किट था या कोई और वजह थी, ये तो वक्त आने पे ही पता लगेगा। बाकी और लोगों से भी आपकी बात कराते हैं। आप भी यहीं पे रहते हैं? नहीं, आप यहाँ रहते हैं? नहीं ये सर देखने आप मोहल्लेदार हैं? जी मेरा ये घर है, मेरे सामने था। ये वकूआ रात 2:15 बजे के करीब 2:30 बजे हुआ है। क्या वकूआ हुआ, किस तरह शोर मचा? क्या हमें रात 2:30 बजे आवाजें आई हैं बच्चों की चीखों पुकार की, तो एकदम हम लोग उठे हैं तो हमने देखा ये घर में धुएं के शोले फैल रहे थे। उसी में हम लोग आए हैं रेस्क्यू करने के लिए, तो हमने एक लड़के को बचा सके हैं। तो जितनी कोशिश कर सकते हमने की है, तो देखते देखते वो शोले ज्यादा हो गए, तो बाकी जितने फर्द थे वो इस आग के झांसे में आ गए, दुनिया से चले गए हैं, यही कह सकते हैं। अल्लाह पाक ने अपनी आंखों के सामने देखा कि शोले भड़क रहे थे और उनकी हाँ जी जा रही थी। तो ये रेस्क्यू कितनी देर में पहुंची? 1 घंटे बाद। ये उनकी गलती है। किसकी गलती? 112 की, जो रेस्क्यू जिसने आग बुझाने वो लेट आए। यहाँ करीब तरीन रेस्क्यू का ऑफिस है? जी ये सामने एक पीछे है, ये उर्दू बाजार के पास है, लोहाड़ी के पास है, एक ये लाड़ी अड्डे के पास है। आने में 5 मिनट का रास्ता था, जो आने में उन्होंने 1 घंटा लगा। 5 मिनट में यहाँ पहुँच सकते थे। रात 2:30 बजे पूरा बाजार खाली है, यहाँ कोई शोर शराबा नहीं है, सुनाटे थे। अभी तो दिन के टाइम दुनिया जागती है, रात 2:30 बजे कौन होना था? रात को रोड खाली अक्सर खाली होते हैं भाई, दिन को कोई यहाँ पे होता ही नहीं है। चंद फासले रास्ता है जहाँ में 1 सेकंड भी लगता है गाड़ी अंदर आने के, मगर वो लेट आए, घंटे के भी ऊपर आए वो। आप क्या समझते हैं अगर वो टाइम से पहुंच जाए तो जान बच सकती है? ज़ाहिर है बच्चा से यार। मेरी बात सुने, फर्स्ट फ्लोर पे जब आग लगी है ना, तो रेस्क्यू बड़े वक्त आ सकते थे, इधर कार्रवाई होती तो इधर ही आग कंट्रोल हो सकती थी। महल्लेदारों ने जितनी हो सके उन्होंने किया, लेकिन ये काम था फायर ब्रिगेड का 1122 का, उसकी कार्रवाई नहीं हुई, जिस वजह ये आग फर्स्ट फ्लोर से 2nd फ्लोर पे गई है, जिस पे ये कंट्रोल नहीं हो सकी आग। वो सारी फैमिली 2nd फ्लोर में थी, फ्लोर पे लगी है पहले, फिर 2nd फ्लोर पे गई है, तो कोई कार्रवाई नहीं हुई। घंटा सवा घंटा, ये 19 जानों का नुकसान है कि घंटे जितना पानी हमारे पास था वो तो हमने इस्तेमाल किया, 1-2 बाल्टियां, क्योंकि 9 बजे पानी गवर्नमेंट वैसे भेज देती है। अगर कॉल की हो ना 5 मिनट में गाड़ी का पहुंचना इधर बनता है, 5 मिनट में,
ادھر اگر تارے اوپر ہیں یا نیچے ہیں تو ادھر جو پائپ ہے وہ لمبائی میں ہوتے ہیں, ہر سہولت ہوتی ہے. اگر ادھر انہوں نے لاڑی اڈے کے پاس بنایا ہوا ہے, یادگار کے پاس بنایا ہوا ہے, کیا بنانے کا فائدہ اگر ادھر کنٹرول نہیں ہے. پائپ لمبائی ہوتی ہے, ادھر کھلی جگہ پہ گاڑی ہوتی, اور رات کے ٹائم ویسے ہی ادھر سناٹا ہوتا ہے, ٹھیک ہے نا. لیکن بڑے وقت 5 منٹ کی نسبت یہ سوا گھنٹہ 1.5 گھنٹہ پہنچے ہیں, جس سے یہ نقصان سارا. اس سے نقصان ہوا ہے. لوگوں کا کہنا ہے کہ یہاں ریسکیو کی کوتاہی کی وجہ سے جو ہے یہ انسانی جانوں کا جو ہے ضیاع ہوا ہے. اس وقت ریسکیو کے لوگ یہاں پہ موجود ہیں, آپ کی ان سے بات کرواتے ہیں کہ ان کے بارے میں کیا کہا جا رہا ہے. ریسکیو کی ٹیمیں اس وقت الرٹ کھڑی ہوئی ہیں اور پوری تیاری میں ہیں. ان سے بات کرتے ہیں. سر السلام علیکم. وعلیکم السلام. سر آپ تھوڑی سی بات کریں گے؟ وہ پی آر او صاحب. پی آر او صاحب السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. سر لوگ یہاں پہ الزام لگا رہے ہیں کہ ریسکیو جو ہے وہ بہت لیٹ پہنچی ہے, جس کی وجہ سے اتنا خطرناک واقعہ پیش آیا ہے. تو کیا وجہ بنی تھی دیر سے 2:05 پہ یہ واقعہ پیش آیا ہے اور کہتے ہیں 3:30 بجے ریسکیو. دیکھیں ریسکیو 1122 کو 2:30 پہ یہ کال ریسیو ہوئی ہے, اور یہ جو کال ریسیو ہوئی ہے وہ کسی بائی اسٹینڈرڈ کی کال ریسیو ہوئی ہے. اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ جو اندر لوگ تھے ان کو اس انسیڈنٹ کا علم نہیں تھا. اور جو فیکٹ ہے وہ یہ ہے کہ وہ لوگ تیسری منزل کے اوپر ایئر کنڈیشن لگا ہوا تھا, اور ان کی سچویشن یقیناً ایسی بنی ہوگی سفوکیشن کی وجہ سے انہیں پتہ ہی نہیں چلا, اور محلے کے لوگوں کو پتہ چلا. دوسری بات, آپ اس بات کو ذہن میں رکھیں کہ ریسکیو کی جتنی بھی گاڑیاں موو ہوئی ہیں, جب کسی بھی جگہ پہ کچھ طرح کا سیڈ انسیڈنٹ ہوتا ہے تو وہاں کے لوگوں کا حق ہوتا ہے, ان کی گریوینس بھی ہوتی ہے, وہ دکھی بھی ہوتے ہیں, ہم ان کی تمام جذبات کی قدر کرتے ہیں. لیکن یہاں پہ سیف سٹی ہے, یہاں پہ کیمراز موجود ہیں, اور ہماری گاڑیاں جو ہیں وہ یہاں پہ ان کا جو منیمم رسپانس ٹائم ہے وہ ٹریکر کے ساتھ ریفلیکٹڈ ہے, اور وہ تقریباً 8 سے 9 منٹ ہے. اور اس کے بعد جتنی بھی ٹیمیں آئی ہیں, میں تو جو بات کروں گا وہ تو کیمرہ سے ویریفائی ہوگا. تو میں تو کوئی ایسی ویگ آپ سے انفارمیشن نہیں شیئر کروں گا کہ میں کہوں کہ بھئی گاڑیاں آئی ہیں تو گاڑیاں تو کوئی ایسی جنات نہیں ہیں کہ جو ہوا میں اڑ کے آ گئی ہوں. جو گاڑیاں آئی ہیں روڈز کے اوپر آئی ہیں. ہاں, یہاں پہ رسپانس کرنے کے حوالے سے ایک چیلنجنگ سچویشن ہے. ایک بات آپ سمجھ لیں کہ جتنے بھی ادارے جو ریسکیو کا کام کرتے ہیں ان سب لوگوں کو ریسکیو کے نام سے یاد کیا جاتا ہے. لیکن جب آپ ریسکیو 1122 کے پی آر او سے بات کر رہے ہیں تو دس از مینڈیٹری کہ آپ ریسکیو 1122 کی بات کریں. رات کے وقت یہ جو کال آئی ہے تو ٹریفک نہ ہونے کے برابر تھی, تبھی گاڑی یہاں پہ 8 سے 9 منٹ میں پہنچی ہے. اگر یہ ڈے ٹائم ہو تو مجھے اتنے لوگوں کے سامنے یہ بات کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے کہ یہ تنگ گلیوں کے اندر جب کوئی بڑی گاڑی موو کرتی ہے. ابھی میں جس گاڑی پہ آیا ہوں وہ پچھلے چوک میں کھڑی ہے, یہاں پہنچنا بہت مشکل سچویشن. تو آپ لوگوں کو ان ساری چیزوں کو انڈرسٹینڈ کرنا ہے. باقی ہم اس ملک کے بیٹے ہیں, ریسکیو کے لوگ دل و جان سے یہ کام کرتے ہیں, اور انفارچونیٹلی یہاں پہ جب رپورٹنگ ہوئی ہے تو یہاں کے لوگوں کو بھی یہ پتہ نہیں تھا کہ اندر لوگ 10 سو رہے ہیں. سب کتنے لوگ یہاں سے ابھی تک جو ہے کتنی ہلاکتیں ہوئی ہیں؟ کیا 10 لوگوں کی انفارچونیٹلی اس سیڈ انسیڈنٹ میں ہلاکت ہوئی ہے, اور اس ہلاکت کی جو سب سے بڑی وجہ ہے, آپ کا چینل بہت زیادہ دیکھا جاتا ہے پنجاب کے اندر, خصوصی طور پہ دیہاتوں میں زیادہ اس ریچ ہے, میں اس بات کو سمجھتا ہوں. پلیز ان لوگوں کی جو ڈیتھ ہوئی ہے, ایک تو یہ حقیقت ہے کہ موت کا ایک وقت مقرر ہے, لیکن ان لوگوں کی جو اوپر مونٹی تھی وہ بالکل اوور فل تھی. اور اگر میں نے سب سے پہلا سوال کیا انسیڈنٹ کمانڈر سے, یار یہ تو وال سٹی کے لوگ تو بڑے قریب ہیں اور ان کے دل بھی بڑے قریب ہوتے ہیں, تو یہ مونٹی کے ذریعے سے بڑی آسانی سے نکل سکتے تھے. تو مجھے پہلے لڑکے نے جو بات بتائی, اس نے کہا کہ انفارچونیٹلی جو مونٹی کا دروازہ ہے وہ لاک تھا اور اس کے رستے میں سامان پڑا ہوا تھا. سو یہ ایک بہت بڑی ریزن بڑی. اگر وہ لوگ باہر سے بھی یہ پولیس نے ویریفائی کیا ہے کہ باہر سے بھی لاک تھا, اندر سے بھی لاک تھا, تو یہ ایک بڑی ریزن بنی ہے ان لوگوں کے سفوکیٹ ہونے کے لیے. اور میں آپ کو ویسے بات بتاؤں کہ آگ کی صورت میں جو ڈیتھ ہوتی ہے وہ ٹائم نہیں دیتی آپ کو, تو وہ لوگ سفوکیٹ ہوئے اور 8 لوگ تھے. اس سے اس کی ریزن کیا ابھی تک پتہ لگی؟ کوئی شارٹ سرکٹ ہے, کوئی سلنڈر بلاسٹ ہوا ہے, کیا ہوا ہے؟ دیکھیں جو انویسٹیگیشن والی ایجنسیز ہیں, جو ابتدائی طور پہ جو پرائمری انفارمیشن ہے وہ یہی ہے کہ آگ جس سورس سے پھیلی ہے وہ تیزی سے پھیلی ہے. ان لوگوں کو علم ہی نہیں ہو سکا, ان لوگوں کو پتہ ہی نہیں چل سکا. جو انویسٹیگیشن کے ادارے ہیں, جو فورینزک ہے, ان سب لوگوں نے شواہد جہاں سے لی ہیں. اس کی ڈیٹیل رپورٹ آئے گی, آنریبل جو اسسٹنٹ کمشنر ہے ڈی سی کے ذریعے باقاعدہ آپ سے شیئر کی جائے گی. لیکن اس انسیڈنٹ کے توسط سے ایک بات میں ضرور کہنا چاہتا ہوں کہ پلیز آپ کا گھر چاہے چھوٹا ہے چاہے بڑا ہے, اس میں ایسے انتظامات ضرور رکھیں کہ خدا نہ کرے اگر کوئی ایمرجنسی ہو جائے, اگر ہمیں نکلنا پڑے, اگر ہمیں باہر جانا پڑے, ہمیں اندر آنا پڑے, تو ہمارے راستے کھلے ہوئے ہوں. ایک اگر آپ اپنی پیٹی آگے رکھ دیتے ہیں, کوئی ساری چیز پیٹی تو عام حالات میں نہیں اٹھائی جاتی, الماری تو ویسے ہی 6 لوگوں کے ساتھ اٹھائی جاتی ہے. تو یہ ایک افسوسناک واقعہ ہے اور ہم اس کے اوپر خود رنجیدہ ہیں. لیکن اگر آپ کے راستے کھلے ہوئے ہوں, ایسے بہت سارے کیسز ہیں, میں آپ کوٹ کر سکتا ہوں کہ لوگوں کے راستے کھلے ہوئے تھے, ایمرجنسی ہوئی ہے, بلڈنگ جل گئی ہے, لیکن جان بچ گئی ہے. لیکن اس انسیڈنٹ میں جو سب سے مین وجہ بنی ہے
वो एग्जिट اخراج کا کوئی راستہ نہیں تھا، جس کی وجہ سے یہ جو سفوکیشن ہے یہ ڈیتھ میں کنورٹ ہو گئی ہے. جی بالکل. ڈی جی ریسکیو ڈاکٹر رضوان اس وقت جو ہے جائے وہ کنواں کا وزٹ کر کے آئے، ان سے بات کرتے ہیں. اچھا سر، کیا دیکھا آپ نے، کس وجہ سے آگ لگی ہے؟ جی لاہور نے جو ہے آبویسلی وہ رسپونڈ کیا جیسے ہی کال آئی ہے، اور اس وقت رسپونڈ کیا ہے فوراً ود ان منٹس، لیس دین 10 کے اندر ایمبولینس سروس نے بھی رسپونڈ کیا اور پھر فائر سروس نے بھی رسپونڈ کر دیا. اب یہ ہے آبویسلی اگر آپ وہ دیکھیں تو بہت نیرو سا ایک سنگل وہ ہے جہاں سے اوپر رستہ جاتا ہے، پھر اس کے بعد اس سے بھی اوپر ایک اور بڑی پتلی سی سیڑھی ہے جس کے اوپر وہ دوسرے منزل پہ جاتے ہیں، اور وہاں پہ وہ لوگ سو رہے تھے. اب وہ کس وقت ایگزیکٹلی آگ لگی ہے ان کو پتہ چلا ہے یا نہیں چلا، اور اس کے بعد وہ کس طرح سے سارے کے سارے لوگوں میں سے کسی نے بھی رسپونڈ نہیں کیا، کوئی بھی ہوش میں نہیں آیا. سو وہ آبویسلی فورینسک سائنس والے جو ہیں وہ اپنے یہاں سے سارے سیمپلز اور وہ اکٹھے کر کے لے گئے ہیں، اور جیسے ہی اس کا انویسٹیگیٹ ہوتا ہے تو اس سے آبویسلی حقائق سامنے آ جائیں گے. شاہد اور محلے داروں کا کہنا ہے کہ 2:05 پہ آگ لگی ہے اور ریسکیو کی ٹیمیں جو ہیں وہ 3:30 کے بعد یہاں پہنچی ہیں. اس میں کتنی صداقت؟ یہ ممکن نہیں ہے، بیکاز ہر چیز ڈاکومنٹڈ ہے، ہر چیز ریکارڈڈ ہے، وہ ہمارے پاس بھی چیک ہو جاتا ہے. ہم لاہور کا ڈیٹا میں نے پروونشل مانیٹرنگ سیل سے کہا ہے وہ سارا چیک ہو جائے گا، تو ایسی چیز ممکن نہیں ہے. سو اس لیے جو بھی کالز ہیں آپ کو پتہ ہی ہے کہ نظام ایسا ہے جس میں ساری کالز جو آتی ہیں وہ ریکارڈ ہوتی ہیں، اور جو ہماری گاڑی بھی موو کرتی ہے وہ بھی ٹریک ہو جاتی ہے. تو اس لیے یہ والی چیز کے اوپر کوئی بھی چیز پہ اس قسم کی چیز کے اوپر جو ہے وہ ممکن نہیں ہے، بٹ پھر بھی ہم اس کے پروونشل مانیٹرنگ سیل سے سارا ریکارڈ جو ہے اس کو ڈیفینیٹلی چیک کرا لیں گے. باقی یہی ہے کہ افسوسناک واقعہ ہے، بہت افسوسناک واقعہ ہے. 10 لوگوں کو جانا اور کسی کا بھی رسپونڈ نہ کرنا، کسی کا بھی پتہ نہ چلنا. باہر سے جب کسی نے دیکھ کے پتہ نہیں کس وقت کال کی ہے، اور رات کے وقت ہوں گے سب کتنی دیر بعد کال ہوئی ہے، کیا ہوا ہے، دوز آر آل تھنگس، اور کس طرح آگ لگی ہے یہ بڑی اسٹرینج چیز ہے. بیکاز اگر سارے لوگ اوپر والے کمرے میں سو رہے تھے اور نیچے کمرہ تھا تو وہ دیز آر آل تھنگس جو کہ ابھی نے ڈیٹا اکٹھا کیا ہے تو اس کو انویسٹیگیٹ کر رہے ہیں، اور ہم بھی اس کے پورے آبویسلی ساری ڈیٹیلز کو جو ہے وہ دیکھیں گے. جی سب افسوسناک واقعے میں خواتین بھی جو ہیں وہ جھلسی ہیں. اس وقت مسلم لیگ نون کی رہنما اور ایم پی اے جو ہیں سنبل صاحبہ موجود ہیں. اچھا جی مجھے بتائیے گا، یہ بہت افسوسناک واقعہ لاہور میں 10 جانوں کا ضیاع ہوا، آج کیا کہنا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو میں یہ کہنا چاہوں گی کہ یہ بہت انتہائی افسوسناک واقعہ ہے، اور اللہ تعالیٰ جن کے لواحقین دنیا سے چلے گئے ہیں، صرف 2 افراد گھر کے بچے، ایک والد اور ایک باپ. میں نے ان کو دیکھا ہے کہ ان کی پوری دنیا جو ہے نا وہ ختم ہو گئی ہے. یہ قیامت صغریٰ ہے. اس ٹائم پہ ان کی جو دنیا بالکل ختم ہے. اللہ تعالیٰ ان کے لواحقین کو صبر دے اور ان کو جنت الفردوس میں جگہ عطا فرمائے. شہباز شریف کا یہ حلقہ ہے تو اس میں تاریں جو ہیں وہ بچوں کے ساتھ لگ رہی ہیں، سروں پہ تاریں لگ رہی ہیں. آپ اس حوالے سے کوئی اقدامات حمزہ صاحب نے کرنے کا کچھ نہیں؟ یہ جو تاریں یہ ریسنٹلی جب یہ ہم لوگوں کو فنڈز ملے ہیں ان کی طرف سے، ایم این اے کی طرف سے، تو یہ اس پہ کام جو ہے نا حمزہ صاحب نے سٹارٹ کر دیا ہے. اور اس کے علاوہ وال سٹی اتھارٹی بھی جو ہے نا وہ اب یہ جو انڈر گراؤنڈ تاروں کا جو کام ہے نا وہ شروع کر چکے ہیں. یہ ابھی تک اس بات کی سمجھ نہیں آئی کہ یہ آگ کیسے لگی. شارٹ سرکٹ تھا کہ جو نوعیت میں نے اس بچے کے باپ سے اور جو بچہ بچا ہے اس سے سنی ہے، یہ ابھی طے ہی نہیں ہو پا رہا کہ یہ شارٹ سرکٹ سے لگی ہے یا ان کے گھر میں کوئی ایسی چیز تھی جس سے لگی ہے. جس طرح کی وہ باتیں سب بتا رہے ہیں کہ یہ سمجھ سے باہر ہے اور آگ بڑی شدید تھی. اللہ تعالیٰ جو ہے نا صبر دے پا. کیا لوگوں کا کہنا ہے، یعنی شاہدین کا کہنا ہے کہ ریسکیو 1112 1.5 گھنٹہ تک یہاں نہیں پہنچی، تو اس بارے میں کوئی ایکشن لیا جائے؟ جی بالکل. حمزہ صاحب نے بالکل کہا کہ اس کی مکمل انکوائری کی جائے گی، اور جو ذمہ داران ہیں جن کی رسپانسبلٹی تھی کہ وہ فوری آتے اور اس کا آپریشن کرتے، چاہے جیسے تیسے کرتے. ان کی ٹریننگ دی گئی ہے کہ اگر آپ کو چھوٹی چھوٹی جگہوں پہ بھی جانا پڑے تو آپ نے کیسے جانا ہے. یہ ان کی کوتاہی ہے. اس میں جتنے بھی لوگوں کی کوتاہی ہوگی حمزہ صاحب کہہ کے گئے کہ وہ ان کو سزا ملے گی، اور اس جو انہوں نے کوتاہی برتی ہے اس کے لیے جو ان کا بنتا ہے سزا کا حق انہیں دی جائے گی. جانوں کا ضیاع ہے اور وہ اب سزا کے مستحق ہے کہ انہیں سزا دی جائے. وہ کیوں دیر سے پہنچے، کیوں دیر سے بنا ہے. رابعہ فاروقی ایم پی میں ایسا موجود ہے. اچھا رابعہ میم، کیا کہنا چاہیں گی کہ دن دہاڑے اتنا بڑا واقعہ پیش آ گیا اور کہا جا رہا ہے ریسکیو کا دفتر جو ہے 5 منٹ کے فاصلے پر تھا لیکن وہ 1.5 گھنٹے کی تاخیر سے یہاں پہنچے ہیں، کیا؟ جی بہت ہی افسوسناک واقعہ ہے اور دل جو ہے دہل جانے والا واقعہ. اور میں سمجھتی ہوں کہ جن والد پہ یہ گزر رہی ہے، میں سمجھتی ہوں کہ شاید ان کے دل کے حال ہم نہیں جان سکتے جو ان کے حالات ہیں. آج میں آئی ادھر اور حمزہ بھائی بھی آئے ہوئے تھے یہاں پہ، اور انہوں نے جو ہے وہ فوری طور پہ جو ہے اناؤنس کیا ہے کہ یہ اس کی تحقیقات کیجیے. آپ کو پتہ ہے مسلم لیگ نون جو ہے وہ پہلے ہی ہر طرف جہاں بھی کوئی پرابلم ایشو ہوتا ہے تو مسلم لیگ نون جو ہے وہ پہلے پہنچتی ہے. تو حمزہ صاحب
साहब का ये इलाका है और उन्होंने फौरी तौर पे कहा है कि जी इसकी तहकीकात की जाए कि जो रेस्क्यू जो है वो क्यों नहीं पहुंचा। एक तो वहाँ पे जो मैंने सुना वो किसी ने कहा कि जी स्ट्रीट तो बहुत स्क्वीज छोटी छोटी गलियाँ हैं, तंग गलियाँ हैं, जो सीढ़ियाँ जो है ना वो उसका आना जो था ज़रा मुश्किल हो रहा था। लेकिन फिर भी हमजा साहब ने कहा है कि फौरी तौर पे जो है वो तहकीक की जाए कि असल वजह क्या बनी। और घर वालों ने भी ये बताया है कि आग लगी है, वो बेचारे खुद भी अभी आपको पता है इतना बड़ा सान्य है, ये तो अब तहकीकात होंगी तो पता चलेगा कि असल वजह क्या है। और मैं समझती हूँ अगर इसका कोई कसूरवार है तो उसको कड़ी से कड़ी सजा मिलनी चाहिए, कड़ी सजा मिलनी चाहिए। नाज़रीन, नून लीग के और भी जो लोग MPs हैं वो यहाँ पे मौजूद हैं। इन बारीक गलियों में जो है ये सारे मुस्लिम लीग नून के रहनुमा फिर रहे हैं क्योंकि ये हमजा शहबाज का हलका है और यहाँ पे इस वक्त हमजा शहबाज जो है वो मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं। मेरा कैमरामैन बाबर रियाज अगर आपको दिखा सके तो मीडिया को ब्रीफ किया जा रहा है इस सारे वाक़े के बाद। इन जिम्मेदारान के खिलाफ जो है वो कार्रवाई करने का इंदिया हमजा साहब ने यहाँ पे दिया है। देखना ये है कि इन लोगों को इंसाफ मिलता है या नहीं मिलता। हमें इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।